बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुन लो न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करेंगे आज की अहम खबरें। लाहौर हाई कोर्ट में इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए पुलिस ऑपरेशन पर हुक्म इम्तना में कल तक तोसी। गुज़श्ता रोज़ अदालत ने इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए पुलिस ऑपरेशन आज सुबह 10 बजे तक रोकने का हुक्म दिया था। आज लाहौर हाई कोर्ट में पुलिस ऑपरेशन के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत में अदालत ने कहा कि आज आप इकट्ठे बैठकर इसका हल निकालें। बहसियत कौम हमारी बड़ी बेइज्जती हो रही है, अपनी रैली को आगे पीछे कर लें, खुदा का वास्ता है कौम की ज़िंदगी को चलने दें। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि ना लाहौर हाई कोर्ट और ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वारंट गिरफ्तारी पर अमल से रोका। ज़मान पार्क में पुलिस ऑपरेशन के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत के दौरान जस्टिस तारिक सलीम शेख ने रिमार्क्स दिए कि अगर जलसा करना हो तो 15 दिन पहले प्लान करें, खुदा का वास्ता है कौम की ज़िंदगी को चलने दें। आपकी अतवार को रैली नहीं होगी, कोई शादी भी करता है तो पहले प्लान करता है। लाहौर हाई कोर्ट ने केस की समाअत कल 11 बजे तक मुलतवी कर दी। आज की समाअत का तहरीरी फैसला भी जारी कर दिया गया, जिसके मुताबिक ज़मान पार्क में पुलिस ऑपरेशन पर हुक्म इम्तना में कल तक तोसी कर दी गई। आप कानून पर अमल नहीं कर रहे, कौम को मुसीबत में डाला हुआ है, जज का फवाद चौधरी से मुकालमा। लाहौर हाई कोर्ट में ज़मान पार्क में पुलिस ऑपरेशन के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई, जिस सिलसिले में IG पंजाब और एडवोकेट जनरल पंजाब अदालत में पेश हुए। समाअत के आगाज़ पर जस्टिस तारिक सलीम ने सवाल किया कि दरख्वास्त गुजार फवाद चौधरी किधर हैं। उनके वकील ने बताया कि वो रास्ते में हैं। अदालत ने कहा कि 10 बजे का वक्त था, वो यहाँ क्यों नहीं हैं? क्या ये उनकी संजीदगी है कि वो 10 बजे यहाँ मौजूद नहीं? दौरान समाअत जस्टिस तारिक सलीम ने कहा कि मुझे तो इससे सारे इशू में मसला ही कोई नहीं लगता, सब कानून में हैं, दोनों जानिब से कोई कानून नहीं पढ़ता, दूसरी बातें करते रहते हैं, दोनों जानिब से सिस्टम को जाम किया हुआ है। इशू वारंट का है, मगर कभी आप लाहौर हाई कोर्ट आते हैं और कभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाते हैं, आपको मालूम ही नहीं कि जाना कहाँ है। समाअत के दौरान फवाद चौधरी जब कमरा अदालत में आए तो जज ने मुकालमा किया कि आप कानून पर अमल नहीं कर रहे, सारी कौम को मुसीबत में डाला हुआ है। इस पर फवाद चौधरी ने कहा कि अगर खान साहब 4 कोर्ट में पेश हुए तो दूसरी में पेशी होने से क्या मसला होता है। इमरान खान पर हमले के मालूमात 100% कन्फर्म थी, इसलिए वीडियो लिंक से हाजिरी का कहा। ज़मान पार्क में हंगामा आराई, इमरान खान और दीगर पार्टी कायदीन पर मुकदमा दर्ज। मुकदमा SHO थाना रेस्कोर सरहान अनवर की मदियत में दर्ज किया गया। मुकदमे का नंबर 410-23 है। मुकदमे में दहशतगर्दी समेत 20 दफ़ात शामिल की गई। FIR में लिखा गया कि तहरीक इंसाफ के कायदीन और सैकड़ों कारकुनान ने इमरान खान की एमा पर संगीन जराइम किए। PTI कारकुनान आवाम के लिए मुश्किलात और परेशानी पैदा करने के मौजब बने। मतन के मुताबिक कारकुनान ने सरकारी अमलाक को नुकसान पहुँचाया। कारकुनों के हमले में DIG इस्लामाबाद समेत मुतअद्दिद पुलिस अहलकार जख्मी हुए। FIR में इमरान खान और साथियों पर मुजरिमाना साजिश की दिफा भी लगी। मुकदमे में बलो समन वसूली से इनकार और कार सरकार में मुदाखलत की दफात भी शामिल हैं। IMF मामूल से हटकर मुआहदे के लिए सख्त शराइत रख रहा है। सेनेट के ख़ुसूसी इजलास में इज़हार ख्याल करते हुए इसहाक डार ने कहा कि चंद दोस्त ममालिक ने पाकिस्तान को सपोर्ट करने के वादे किए थे, अब IMF कह रहा है कि वो उन वादों को मुकम्मल करें और सिर्फ यही ताख़ीर की वजह है। IMF प्रोग्राम में ताख़ीर हुकूमत की तरफ से नहीं है। इस बार बातचीत बहुत गैर मामूली रही, बहुत ज़्यादा मुतालबात सामने रखे गए, हमने हर चीज़ मुकम्मल कर ली। वज़ीर ख़जाना का कहना था कि हमें कौमी मफाद का तहफ़्फ़ुज़ करना है, कोई भी न्यूक्लियर या मिसाइल प्रोग्राम पर समझौता नहीं करेगा। किसी को हक़ नहीं कि पाकिस्तान को बताए कि वो किस रेंज के मिसाइल या एटमी हथियार रखें। उन्होंने कहा कि मैंने माजी में सबसे पहले IMF मुआहदा वेबसाइट पर डाला था, अब भी जैसे ही IMF से स्टाफ लेवल मुआहदा होगा वेबसाइट पर डाल दिया जाएगा। IMF प्रोग्राम में ताख़ीर पर बात करता हूँ, ये कोई नया प्रोग्राम नहीं जो हुकूमत से किया हो। ये IMF प्रोग्राम 2019 में शुरू हुआ जो 2020 में मुकम्मल हो जाना चाहिए था। वफाकी वज़ीर ख़जाना का कहना है कि 2013 से 2016 तक IMF का प्रोग्राम मुकम्मल किया गया था। लगता है 2019 में IMF के साथ मामलाती प्रोग्राम नई तर्ज के थे। उन्होंने कहा कि स्टेट बैंक और दीगर कानून पार्लियामेंट ने मंजूर किए, जिसके बाद मेरे ख्याल में मॉनेटरी पॉलिसी बहुत ज़्यादा आज़ाद हो गई है। नवाज शरीफ केस में फवाद चौधरी की फरीक बनने की दरख्वास्त मुस्तरद। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नजवी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने फवाद चौधरी की दरख्वास्त पर समाअत की। दौरान समाअत रहनुमा PTI ने केस में फरीक बनने की इस्तदा की। अदालत ने इस्तफसार किया कि फवाद चौधरी इस केस में कैसे फरीक बन सकते हैं। फवाद चौधरी ने कहा कि इसमें 22 करोड़ आवाम मुतासर है। हुकूमत ने 25 अरब बॉन्ड्स की शर्त रखी और उन्हें 50 रुपए के स्टाम्प पर बाहर जाने की इजाज़त मिल गई। जस्टिस अली बाकर नजवी ने रिमार्क्स दिए कि ये आपकी गुफ्तगू हमने काफ़ी सोशल मीडिया पर सुनी और वो हमारे जहन में है।
PTI رہنما کا کہنا تھا کہ میں عدالت میں بھی یہ سنانا چاہتا ہوں، نواز شریف نے لندن کا کوئی ریسٹورنٹ نہیں چھوڑا، وہ واپس آ کر اس پر الگ سے ایک کتاب لکھ سکتے ہیں۔ نواز شریف کو کیسے باہر بھیجا گیا، کس نے رپورٹس بنانے میں ان کی مدد کی، میں یہ سب بھی عدالت کے سامنے لاؤں گا۔ نواز شریف واپس نہیں آ رہے۔ بینچ نے ریمارکس دیے کہ اس بارے نیب درخواست دائر کر سکتا ہے۔ فواد چوہدری نے کہا کہ جس نے 50 روپے کا اسٹامپ کروایا وہ اب وزیر اعظم ہیں، ان لوگوں نے کورٹ کے ساتھ فراڈ کیا، نواز شریف پر انہیں ملک پارٹی کر رہے ہیں۔ عدالت نے واضح کیا کہ یہ سیاسی باتیں نہ کریں، جب آپ کے پاس اختیار تھا تب آپ نے یہ سب باتیں کیوں نہیں کی، تب آپ نے یہ معاملہ کیوں نہیں اٹھایا جو اب اٹھا رہے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے رہنما تحریک انصاف فواد چوہدری کی فریق بننے کی درخواست خارج کر دی۔ سلیکون ویلی پروجیکٹ انٹرنیشنل کے چیف ایگزیکٹو لال ڈنو مری آج اسلام آباد سے کراچی تشریف لائے۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سلیکون پروجیکٹس IT سیکٹر سمیت سیاحت، کاروباری، ٹورزم، ہوٹلنگ پر سرمایہ کاری کے مثبت اثرات مرتب ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ یہ میرا مادر وطن ہے اور میں ہانگ کانگ کا شہری بھی ہوں، لیکن میری محبت اپنی سرزمین سے بے پناہ ہے۔ اسی محبت کی وجہ سے میں پہلے بھی چائنیز انویسٹمنٹ ڈیلیگیشن لے کر آیا ہوں، لیکن سلیکون ویلی کا پروجیکٹ CPEC منصوبے سے بھی بڑا پروجیکٹ ہے۔ اس پروجیکٹ کے لیے ہم نے 2 حکومتوں یعنی آزاد کشمیر اور پاکستان دونوں جگہوں پر فیز 1 اور فیز 2 کو پایہ تکمیل تک پہنچائیں گے۔ لال دین مری کے مشیر اور ایڈوائزر علامہ محمد ساسولی نے اپنے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اس موقع پر چائنیز اور ملیشیا نمائندوں نے بھی اس پروجیکٹ کو ایک بڑی کامیابی قرار دیا۔ اس موقع پر بلوچ انٹرنیشنل کراچی کے صدر اور سلیکون ویلی کے نمائندے میر مرتضیٰ بلوچ نے اپنے مہمانوں کو خوش آمدید کہا اور اس یقین کا اظہار کیا کہ سلیکون ویلی پاکستان کے لیے ایک اہم منصوبہ ہوگا۔ اس موقع پر سیاسی سماجی رہنما رفت امین بلوچ، راشد میمن، عدنان حسین بھی موجود تھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج مرتضیٰ بلوچ کے حوالے سے مجھے پتہ چلا کہ لال دین مری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو میں ان سے پوچھنا چاہوں گا کہ آج جو کراچی تشریف لائے ہیں تو اس کے کیا مقاصد ہیں؟ سلیکون ویلی کا جیسے ہم نے بہت نام سنا ہے، تو کچھ بتانا چاہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بالکل کیونکہ یہ میرا مادر وطن ملک ہے، میں ہانگ کانگ میں بیٹھ ہوں، ہانگ کانگ کا چائنیز شہری ہوں، لیکن میری محبت اپنی دھرتی سے، اپنی سرزمین سے میری جو محبت ہے، اس محبت کے حوالے سے میں پہلے بھی کافی مرتبہ جو ہے چائنیز انویسٹمنٹ کی ڈیلیگیشنز لیتے آ رہا ہوں، لیکن یہ والا جو پروجیکٹ ہے سلیکون ویلی کا، یہ CPEC سے بھی بڑا پروجیکٹ ہے، اور اس پروجیکٹ کے لیے ہم نے 2 حکومتوں، حکومت پاکستان اور حکومت آزاد کشمیر، دونوں جگہوں پہ ہم نے فیز 1 اور فیز 2 سلیکون ویلی کو انشاءاللہ تعالیٰ پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے یہاں پہ چائنیز کے ساتھ یہاں پہ آئے ہیں پاکستان۔ شکریہ۔ جو چائنیز ڈیلیگیشن آپ کے ساتھ آیا ہے تو ان کی کیا امیدیں اس پروجیکٹ سے؟ مطلب چائنیز کی بہت امیدیں ہیں۔ دیکھیں اس وقت پاکستان کے جو حالات ہیں وہ آپ سب کو پتہ ہے، ایسے حالات میں اگر چائنیز اور انویسٹرز حضرات یہاں پہ پاکستان میں تشریف لے کے آئے ہیں تو اس سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی سیریس چیز نہیں ہوگی۔ یہ ایک بہت ہی سیریس تھنگ ہے جس وجہ سے جو ہے وہ چائنیز جو ہے وہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کے حوالے سے تشریف لے کے آئے ہیں۔ What are you saying the Silicon project? I think this is the first smart city project that we have in Pakistan. I think it will be succeed with all the support from every party in Pakistan as well as investors from overseas. آپ کے مہمان یہاں پر موجود ہیں آج کراچی کے اندر، کیا کہیں گے اس وقت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں علامہ محمد یعقوب ساسولی، مشیر برائے چیف ایگزیکٹو سلیکون ویلی۔ میں اپنے معزز مہمانان جو ہانگ کانگ، چائنا سے، ملیشیا سے تشریف لائے سلیکون ویلی کے حوالے سے، ان کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں، ویلکم کہتا ہوں۔ میں امید کرتا ہوں جو انہوں نے ایک عزم، ایک سوچ لایا ہے، انشاءاللہ اللہ پاک اس سوچ کو پائے تکمیل تک پہنچائے گا، اور ہمارے ملک کی اکانومی کے لیے، ہمارے ملک کے جو ہے ٹیکنالوجی کے لیے سلیکون ویلی بہت بڑا پروجیکٹ ہے۔ یعنی 74ویں مفت آئی کیمپ میں 67 مریضوں میں موتیا کی تشخیص، آپریشن کیا گیا۔ کیمپ میں ہڈیوں کے کیلشیم، بلڈ شوگر ٹیسٹ اور الٹرا ساؤنڈ بھی مفت کیے گئے۔ کراچی میں خدمت عوام ویلفیئر آرگنائزیشن نے غریب ضرورت مند آنکھوں میں موتیا کے مریضوں کے لیے عقیلہ لطیف میموریل ہسپتال نارتھ کراچی کی زیر سرپرستی ڈاکٹر عیسیٰ لیب ملیر برانچ، ڈاکٹر وسیم ہاشم الٹرا ساؤنڈ لیب ملیر کے تعاون اور القریش ویلفیئر ٹرسٹ سوسائٹی کھوکھر آپار کے اشتراک سے القریش آفس کھوکھر آپار کراچی میں 74واں مفت آئی میڈیکل کیمپ منعقد کیا گیا، جس میں ممتاز آئی فیریشن
डॉक्टर शयान शादानी की टीम ने 135 मरीजों की आंखों का मुआयना किया। मोतिया के मरीजों का अकीला लतीफ़ मेमोरियल हस्पताल नॉर्थ कराची की जानिब से मुफ्त ऑपरेशन वमा अमेरिकन फोल्डेबल लेंस से जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से किया गया और उनको अद्वियात ट्रांसपोर्ट की सहूलत फ्राहम की गई। डॉक्टर ईसा लेबॉर्ट्री मलेर ब्रांच की जानिब से 7 नई हड्डियों के भरभरापन BMD कैल्शियम टेस्ट, इजी मैक्स की जानिब से जमाल अहमद ने ब्लड शुगर टेस्ट मुफ्त किया। डॉक्टर सैयद मोहम्मद वसीम हाशिम अल्ट्रासाउंड लैब का बोर्ड में ज़रूरतमंद मरीजों का बिल्कुल मुफ्त अल्ट्रासाउंड किया गया। 74वीं मुफ्त आई मेडिकल कैंप का कराची रूरल नेटवर्क करन के चेयरमैन अमीर बख्श खास खेली, जनरल सेक्रेटरी सलीम J मेमन, समाजी रहनुमा मुमताज़ खास खेली, एवान अल कुरैश के चीफ ऑर्गेनाइजर गफ्फार कुरैशी, पीपल्स पार्टी के मुकामी रहनुमा असगर सयाल, साजिद अराइन, डॉक्टर ईसा लैब मलेर ब्रांच के मैनेजर जफर चिश्ती, खोखर आपार खिदमत कमेटी के सरबराह वसीम मुगल, रूबी वेलफेयर ट्रस्ट के रूहरमा अफजल मुश्ताक, रेहान शराजी, उसामा भुट्टो, सहाफ़ी नज़ीर अहमद सुंदेलो, सलमान कादरी, कच्ची मुस्लिम वाकीर जमात के हमजा वाकीर और दीगर शख्सियात ने दौरा किया। खिदमत अवाम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के बानी चेयरमैन जाहिद रहीम अल कुरैश, वेलफेयर सोसाइटी मलेर के चेयरमैन असलम कुरैशी कैंप में काम करने वाले तमाम अमले के जोश व खलूस जज्बे खिदमत खलक की तारीफ़ की। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए सुन लो न्यूज़।